खुरम दस्तगीर साहब, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का अहम इजलास हुआ। एलामिया में यह कहा गया, फैसला हुआ कि जिन जमातों ने इस इजलास में शिरकत नहीं की उनसे मुशावरत की जाएगी। 4-5 दिन गुजर चुके हैं, किस किस जमात से मुशावरत हुई? अगर नहीं हुई तो इट्स अबाउट टाइम कि उसका आगाज होना चाहिए। जी, अभी तक तो नहीं हुआ, लेकिन वज़ीर आज़म आज मुशावरत कर रहे हैं, तो मेरी तवक्को है कि अगले चंद दिनों में ये आगाज भी हो जाएगा। आपको मालूम है, खुद भी सऊदी अरब तशरीफ ले गए थे, अभी वो वापस आए हैं और वैसे भी रमजान का आखिरी अशरा है, लेकिन चूंकि दहशतगर्दी इससे ज्यादा अहम इस वक्त कोई टॉपिक नहीं है, तो जो ये मुशावरत वाला मामला है उस पर भी बात हो रही है। जो कोई पार्लियामान में मजीद पार्लियामेंट्री लीडर्स को बुलाकर ब्रीफिंग करनी है, उसका भी ऑप्शन कंसिडर हो रहा है। तो सब ऑप्शन जो है कंसिडर होंगे कि हम सब जितनी ज्यादा हो सके कंसेंसस हासिल किया जाए। लेकिन मैंने तो वज़ीर आज़म को यही तजवीज दी है कि इत्तफाक राय पसंदीदा जरूर है और उसकी पूरी कोशिश करनी चाहिए, लेकिन वो नागुज़ीर नहीं है कि इत्तफाक राय के नाम पर इस जो आने वाले हमें जो भी कदम उठाने हैं उनको गैर मुइना मुद्दत तक जो है उनकी उसमें ताखीर नहीं हो सकती। इसको भी फौरन मैनेज करना है, चाहे वो अस्करी लेवल पे है, चाहे वो दूसरे सियासी इश्यूज हैं जिनको मैनेज करना है, चाहे पार्लियामान में डिबेट होनी है, सूबाई असेंबली बलूचिस्तान में डिबेट होनी है, ये सब इश्यूज जो हैं उन पर बैक वक्त काम होगा तो हम आगे बढ़ सकते हैं। अच्छा खुरम साहब, दहशतगर्दी के खिलाफ जब हम बलूचिस्तान की बात करते हैं, काइनेटिक अप्रोच मौजूद है, ऑपरेशन हो रहे हैं टारगेटेड, लेकिन एक पॉलिटिकल अप्रोच की भी बात हो रही है। अब मियां साहब 3 दफा प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, डॉक्टर मालिक से लेकर अख्तर मैंगल तक उनके दरीना ताल्लुकात हैं। गुज़श्ता हफ्ते एक तजवीज़ भी मैंने अपने कॉलम में बल्कि तहरीर किया था कि एक कमेटी बनाई जाए, मियां नवाज शरीफ उसको हेड करें, बिलावल साहब शामिल हों, मौलाना साहब शामिल हों, ताकि एक सीरियसनेस नजर आए कि एक पॉलिटिकल अप्रोच जो है वो भी और कंसेंसस के साथ। तो क्या नवाज शरीफ साहब जो हैं वो मुलाकातें तो उन्होंने बलूचिस्तान के हवाले से की हैं, हमें एक्टिव नजर आएंगे इस हवाले से? कोई फैसला उन्होंने किया है? जी, मुस्लिम लीग नून के सदर ने इसके ऊपर एक राय दी है और उन्होंने कहा है कि हमें मुज़ाकरात की कोशिश करनी है। लेकिन आदिल साहब, ये जो जाफर एक्सप्रेस का वाकया हुआ है, ये इसने अभी हम इसको ये नहीं कह सकते कि ये कुछ नाराज लोग थे जिन्होंने एक खंबा उड़ा दिया या किसी एक जगह एक कलवर्ट जो थी या छोटा सा पुल था उसको उड़ा, उन्होंने बारूद से धमाका कर दिया उसका। यहाँ एक बैक वक्त पाकिस्तान का बड़ा कलीदी इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर, और पाकिस्तानियों को यरगमाल बनाना और फिर निहत्ते पाकिस्तानियों का कत्ल जो है, ये अब जिसे पहले हम कह सकते थे कि अंग्रेजी का लफ्ज है इंसर्जेंसी हो रही है, ये इंसर्जेंसी से अब ये लेवल जो है टेररिज्म तक पहुंच गया। तो इसके बहरहाल एक जो काइनेटिक है यानी जो अस्करी अप्रोच है वो इस वक्त नागुज़ीर है, लेकिन जो सियासी तरीके से सारे मामलात को हैंडल करना है उसके लिए मियां नवाज शरीफ से बेहतर कोई शख्स नहीं है, लेकिन अभी इस पर मुशावरत हो रही है। अच्छा, इकोनॉमी आहिस्ता आहिस्ता टेक ऑफ कर रही है खुरम साहब, लेकिन ग्रोथ आपके लिए एक बड़ा चैलेंज है, और ऐसे में सियासी अदम इस्तेकाम अगर बढ़ता है, ईद के बाद ना सिर्फ मौलाना बल्कि पीटीआई ने भी भरपूर एहतजाज का ऐलान कर दिया है, अगर एक बड़ी मज़ामती तहरीक बने तो ऑब्वियसली उसका इम्पैक्ट जो है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी पे पड़ेगा। तो क्या आप मौलाना को बेहतर नहीं है कि पहले से राजी कर लें? जी, मैं तो जाती तौर पे जो है, चूंकि मौलाना से न्याजमंदी है और हमारे कायदीन के बहुत दरीना मरासिल है उनके साथ, तो मेरी तो हमेशा ही तजवीज थी और है और रहेगी कि जो भी कोशिश करनी है वो मैक्सिमम एफर्ट करके मौलाना को काबीना का हिस्सा बनाया जाए, और ताकि वो और उनके जो कुछ सियासी इश्यूज हैं जो कि रिजॉल्व हो सकते हैं, जिनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, उन्हें भी सॉल्व किया जाए, और वहां भी उनको जो अगर वो ज्यादा स्पेस चाहिए गवर्नेंस में तो हमें जो वफाकी हुकूमत कर सकती है उसको करना चाहिए। लेकिन मौलाना का जो है वो बेहद जरूरी है मेरी नजर में, जैसे आप भी उसके में एग्री कर रहे हैं कि उन्हें हुकूमत में आकर जो है इस हुकूमत को तकवीयत देनी चाहिए, और उनके जो इश्यूज हैं जो कि जिनका इंतखाबात से ताल्लुक है, दूसरे मामलात से ताल्लुक है, मेरी राय में तो बजाय ये कि वो किसी मज़ामती तहरीक का हिस्सा बने, वो इश्यूज जो हैं वो हुकूमत में रहकर बेहतर तरीके से हैंडल हो सकते हैं। और चूंकि मौलाना का भी बहुत अथाह तजुर्बा है, ना सिर्फ केपी में बल्कि
بلوچستان میں بھی، تو وہ حکومت کو بہتر گائیڈ بھی کر سکتے ہیں. تو یہ بھی میری یہ توقع ہے کہ اس میں تو عید کا انتظار نہیں کیا جائے گا، اس سے پہلے بھی کوشش کی جائے گی کہ مولانا سے ایک دفعہ پھر درخواست کی جائے کہ وہ ان کے جو بھی گریونسز ہیں ان کا کوئی حل سوچ کر ہم آگے بڑھیں گے. مولانا میں ایک آپ نے دیکھا ہے کہ جب سے کوڑا خٹک کا واقعہ ہوا ہے، وہ بڑی صراحت سے، اور مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے ان سے یہ بات سن کر کہ وہ صراحت سے اپنے جماعت کو بھی اور پوری قوم کو یہ کہہ رہے ہیں کہ نہتے پاکستانیوں کو قتل کرنے والے جو ہیں ان کے پاس کوئی ناراضی کا یا حقوق سے محرومی کا بہانہ نہیں ہے. یہ پاکستان کے دشمن ہے، نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، اور ہمیں ان سے آہنی ہاتھ سے نمٹنا ہے، اور جو سیاسی ایشوز ہیں وہ ایک علیحدہ ٹریک کے ذریعے انشاءاللہ. اچھا خرم دستگیر صاحب، ایک تو ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا تھا کہ ریئل اسٹیٹ سیکٹرز کی ٹرانزیکشنز پر ٹیکسز میں چھوٹ ملے گی. اس کے علاوہ جناب آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاملات طے پا رہے ہیں، لگ رہا ہے کافی سختی ہم پر آنی ہے، کیونکہ بجلی کی قیمت میں کمی کا اعلان کرنا تھا وزیر اعظم نے، لیکن آئی ایم ایف نے گو ہیڈ دینے سے انکار کر دیا ان دونوں معاملات پر. اس کا مطلب یہی لیا جائے کہ عوام کے لیے قریب کوئی ریلیف نظر نہیں آ رہا ہمیں. دیکھیے، آج سے پہلے تو جو ریلیف ملا ہے ہمیں اللہ تعالیٰ کا اس پر شکر ادا کرنا چاہیے. چلیں کریڈٹ کی بات ہم بعد میں بحث کر لیں گے، لیکن اس رمضان میں واضح طور پر ملک میں سبزیوں کی قیمت میں کمی آئی ہے. اس سے پہلے پچھلے سال آٹے کی قیمت میں واضح کمی آئی تھی. تو لہٰذا یہ جو پاکستانیوں کے، ہر پاکستانی کے استعمال کی چیزیں ہیں اس میں انہیں ریلیف محسوس ہو رہا ہے. گھی میں ایشوز اٹھے ہیں، چینی میں ایشو اٹھے ہیں، اور آنے والے دنوں میں بجلی کا جو معاملہ ہے. لیکن یہ کہ کم از کم یہ ضرور توقع میں کر رہا ہوں کہ وزیر اعظم اور ان کی جو ٹیم ہے کہ وہ اپنی بہتر مینجمنٹ سے اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ اگر وہ بجلی کے بل کم نہیں کر پا رہے تو وہ براہ راست طور پہ ان میں ایک کہتے ہیں پیسے کا اضافہ بھی نہ کریں، اور ان کے پاس ایسے طریقے موجود ہیں جس میں انہیں بجائے یہ کہ وہ کوئی ریونیو لاسز کریں. پاکستان میں جو ہمارے صارفین ہیں تقریباً 3.5 کروڑ، ان کو ریلیف دیا جا سکتا ہے. مثلا اضافی ٹیکسز اٹھا لیں، جن کا بجلی کے جو جنریشن ہے یا ڈسٹریبیوشن ہے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ اٹھا کر ریلیف دیا جا سکتا ہے. حکومت ایک اور سخت فیصلہ کرے کہ جو ہمارے سارے متروک سرکاری ملکیت کے جو پاور ہاؤسز ہیں ان کو بند کر کے، تو بہت میجر ریلیف آئے گا کیپیسٹی چارجز میں. اور دوسرا ایشو یہ ہے کہ اگرچہ پرائیویٹائزیشن کے اوپر کچھ کام ہو رہا ہے، لیکن جو ہماری ڈسٹریبیوشن کمپنیز کے لاسز ہیں، اب یہاں پر معاملہ آ کر دہشت گردی سے جو ہے جڑ جاتا ہے کہ پشاور میں جہاں سب سے زیادہ نقصان ہے، کوئٹہ میں جہاں سب سے زیادہ نقصان ہے، وہی جو علاقے ہیں وہ دہشت گردی کا شکار بھی ہیں. لیکن بہرحال جہاں میکسیمم طور پہ ٹیکنالوجی کے استعمال سے، شفافیت سے اور کمپٹیشن لا کر ڈسٹریبیوشن کمپنیز کے لاسز میں بھی چلیں، یہ نہیں کہ راتوں رات کمی ہو جائے گی، لیکن اگلے جو ہے 12 سے 18 ماہ میں یہ ٹارگیٹ بھی بہت اچھے طریقے سے اچیو ہو سکتا ہے.